बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सालार न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान अल्लाह दिता बिस्मिल, CEO सालार न्यूज़, चकसवारी, आज़ाद कश्मीर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सालार न्यूज़ चकसवारी। بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سب سے پہلے ہم پیش کریں گے کشمیر کا ترانہ، اس کے بعد پاکستان کا قومی ترانہ ہوگا. میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کشمیر کا ترانہ پلے کیا جائے. اب آپ سے ریکویسٹ ہے
development, training and evaluation. Our researchers keep themselves abreast of the latest trends in curriculum development. Our curriculum prepared in the light of the National Curriculum Guidelines and benchmarked against the curricula being taught in the UK, USA, Canada, Malaysia, Australia, etc. Meets both national and international. नहीं आती मुझे अगर ये मालूम नहीं है कि बड़ी क्लासेस में काइनेस्थेटिक बच्चे को कैसे पढ़ाते हैं। हमने उन्हें सिखाया नंबर नंबर नंबर, उन्होंने समझ लिया कि सर का, मैडम का, अब्बू का, अम्मी का, सोसाइटी का, कॉलेजेस का, जहां एडमिशन हमने लेना है, सबका फोकस है मेरे नंबर। उन्होंने हर चीज को साइड पे किया और नंबर पे फोकस किया। इतना फोकस किया कि हर बच्चे ने इतने ज्यादा नंबर दिए कि बोर्ड के लिए मुश्किल हुआ कि भाई वो हम फर्स्ट सेकंड थर्ड कैसे हैं उसके। इसलिए उन्होंने 23 से 24 पोजीशनें अनाउंस करना शुरू कर दी। इतने नंबर लिए बच्चों, लेकिन चूंकि हमने उन्हें नहीं सिखाया कि आपने सच्चाई और इल्म का तालिब बनना है, हमने उन्हें नहीं सिखाया कि साबिर और हमदर्द बनना है, हमने उन्हें पेपर कैसे चेक करना। तो 20 साल हो गए पेपर चेक करते हुए, आप हमें सिखाएंगे पेपर कैसे चेक करेंगे। 15 साल हो गए जी, अब आगे हम और करते कैसे हैं। बंदा ऐसी संगीन और फाश गलती है, और बंदा आपको मालूम हो जाएगा कि आपके बच्चे का पेपर कैसे चेक होता है, आपके हमने ध्यान नहीं दिया। आप लिखेंगे टू डू थिंग्स, जो काम आपने करने हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि सारी बातें आपके अपने अपने हालात होंगे, आपके अपने अपने कैपेसिटी होगी। तो जो काम आपने करने का अज़म यहाँ बैठ कर किया है वो वहाँ पर नोट कर लीजिए और फिर आप उसको कीजिए, क्योंकि अमल जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। दूसरी चीज़ जो आपसे कोशिशगुजार करूँ, इंटर बोर्ड कोऑर्डिनेशन कमीशन की दूसरी सालाना कॉन्फ्रेंस में दूसरी तबीयत के थे तो वो खड़े हो गए, उन्होंने कहा जी ये कैसे होता है, हम कैसे खराबी हो सकते हैं, हम तो ठीक काम कर रहे हैं, स्कूल पे पैसा लगा रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं, 20 साल हो गए स्कूल को टाइम देते हुए, अपने बाल काले थे और सफेद कर लिए, और आप कह रहे हैं हम खराबी हैं, हम कैसे खराबी हैं। अच्छा, मैंने तो उन्हें जो जवाब देना था इज्जत एहतराम से, वो मैंने देना जब स्टार्ट किया तो एक और प्रिंसिपल साहब ने कहा कि अगर आप मुझे हुक्म करें, मुझे टाइम दें तो मैं इनको रिस्पॉन्ड करता हूँ। मैंने कहा चलो मेरे रिस्पॉन्स की बजाय ये कर लें तो ज़्यादा अच्छा। उन्होंने कहा कि मैं आपको अपनी कहानी सुना देता हूँ 1 मिनट में, तो आपको पता चल जाएगा कि भाई आपके सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। तो वो जो अब दूसरे पार्टिसिपेंट थे उन्होंने कहा कि वो भी उसी ट्रेनिंग में शरीक थे। उन्होंने कहा कि मैंने स्कूल बनाया और स्कूल पहले साल 100 एडमिशन हुए, अगले साल 70 एडमिशन हुए, अगले साल 30 हुए और 50 छोड़ के चले गए, अगले साल फिर 30 हुए और 40 छोड़ के चले गए। यानी पहले से कम होती गई तादाद। नेट जो है 3 साल 4 साल मैंने प्रिंसिपल भी बदले, मैंने टीचर भी और रखे, मैंने पुरज़म करेगी। लेकिन अगर आपने रख लिया 80 और हुआ 65 तो आप बदले लो। इसलिए वो टारगेट रखें जो अचीवेबल हो। आपने ये सुना हुआ ना, स्मार्ट ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव्स शुड बी स्मार्ट, ये सुना हुआ ना, अचीवेबल, इतना सा रखें जो आसानी से अचीव करें। 61%, 62%, बहुत तीर मारे 63%। अगर 63% आपने टारगेट रखा और आपने कॉपी चेकिंग के मसले को, रीचेकिंग के मसले को वाकईतन स्कूल में सॉल्व कर दिया है और ये इंप्रूवमेंट आई है 70%, तो अब आप कितने मोटिवेट होंगे कि हमने टारगेट रखा था 63 लेकिन मिला हमें कितना 70, इंप्रूवमेंट 3% करनी थी, हमने 10% कर ली। कितने अच्छे हैं हम, कितना हमारा सिस्टम के अंदर जान है, हम ज्यादा बेहतर कर सकते हैं। ये चीज पढ़े लिखे लोग जब इख्तिलाफ करेंगे तो ज़ाहिर है एहतराम से करेंगे, एक दूसरे की बात को इज्जत से एहतराम से मुकम्मल सुनेंगे, उसके बाद उस पर रिस्पॉन्ड करेंगे और अपना तजर्बा बयान करेंगे और उसके बाद वो अपनी राय के ऊपर इंसिस्ट नहीं करेंगे। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हमारे जो भी इतना टाइम यहाँ पे गुजरना है ये बहुत अच्छा और फ्रूटफुल होगा, और जब हम इस सेशन से उठेंगे तो एटलीस्ट क्वालिटी के हवाले से वहाँ मुतकल्लिम का बात करना यकीनन एक दिक्कत तलब काम है। बहरहाल आज़ाद कश्मीर प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस एसोसिएशन के नुमाइंदा होने की हैसियत से चंद अल्फाज कहने की जसारत चाहूँगा। तंजीम का मकसद हमेशा अदाराजात की फलाह व बहबूद और असातिज़ा की डेवलपमेंट पे फोकस रहता है, जिसकी वजह से जहाँ जिस प्लेटफार्म पे एसोसिएशन ये समझती है कि हमें यहाँ पे अपना इनपुट देना चाहिए, वो हर सूरत में दिया जाए। उसकी वजह ये है कि आप लोग माशाल्लाह बखूबी समझते हैं कि जैसे इंसानी ज़िंदगी में, इंसानी जिस्म में अल्लाह ताला ने तमाम आज़ाद दो की
مقدار میں رکھے وہاں دل ایک رکھا، یا اس میں رحمان ہوگا یا شیطان ہوگا، اور پھر اگر وہ دل مادیت اور ان کے کارکنان کو میرے مولا دین دگنی رات چنی ترقی عطا فرما۔ جتنے بھی اساتذہ کرام اس پروگرام کے اندر شریک ہوئے میرے مولا تمام کی جتنی بھی مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ ہیں، رنج و الم ہیں، آنے والی زمینی و آسمانی بلیافیات ہیں، ان تمام سے ان کو محفوظ و معمون فرما، ان کے علم میں، عمل میں، اولاد میں، رزق۔ السلام علیکم، میں رضا رحمان عسکری ایجوکیشن سسٹم اسکول سے ہوں اور میں وہاں کی سیکشن ہیڈ ہوں۔ آج کی کنونشن کے بارے میں میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ مسٹر فضل الہی نے بہت اچھی کنونشن کا آغاز بھی کیا اور اختتام بھی کیا، اور ہم نے بہت زیادہ انجوائے کیا، اور ان کی کنونشن میں بندہ بور نہیں ہوتا اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے۔ ہم نے سارے اصولوں کو پوائنٹ آف وہ کر لیے، لکھ لیا ہے تاکہ ہم اپنے پرنسپل صاحب سے ڈسکس کر کے اور ان اصولوں کو اپنے اسکول میں لاگو کریں تاکہ ہمارا اسکول مزید ترقی کرے، اور ہم آفاق والوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے لیے یہ ورکشاپ رکھی اور ہمیں بہت کچھ سیکھنے کا موقع دیا۔ تھینک یو سو مچ۔ اٹس می شمشاد احمد فرام دی کنسیپچل اسکول میاں محمد ٹاؤن میپل۔ اچھا، آفاق کی ٹریننگ لینے کے بعد سب سے بڑی چیز آپ کو پتہ چلتی ہے کہ ریسرچ اور ٹریننگز میں کون سی چیزیں اپ ڈیٹ ہوتی جا رہی ہیں، اور ٹریننگ میں یہ جب بھی آتے ہیں ان کا جو انوویشن ہے یا جو چیزیں سکھاتے ہیں اپ ڈیٹڈ ہوتی ہیں۔ یہ اس کے لیے ہم آفاق کی پوری ٹیم کو اور آفاق جو آئی ڈاکٹر صاحب آئے ہیں ان کا بہت شکر گزار ہیں، اور ہمیں ان سے امید بھی یہی ہے کہ نیکسٹ ٹائم وہ اسی طرح کے ہمیں پلیٹ فارم دیں گے جس میں ہمیں نیا سیکھنے کو ملے۔ جزاک اللہ، تھینک یو۔ معلوماتی تھا، اور یہ آفاق کی بہت بڑی ویسے ایفرٹ تھی، اور اس سے میرے خیال میں سارے اسکولوں کو بہت فائدہ ہوگا، اور خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں میں آفاق کا جو لوکل سٹاف ہے اس کی محنت ہے، اور ماشاءاللہ جو فضل صاحب آئے تھے ماشاءاللہ بہت اچھی انہوں نے آج گفتگو کی، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ سارے اداروں میں اس کا بہت ویسے امپیکٹ پڑے گا، اور بہت سارے ادارے جو ہے نا مستفید ہوں گے انشاءاللہ اس سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میرپور میں کوالٹی کے عنوان سے آفاق کے زیر اہتمام پرنسپلس کنونشن تھا۔ آفاق اور اسکولوں کے درمیان جو قدر مشترک ہے وہ اکیڈمک کوالٹی ہے۔ آفاق کے نام سے بھی ظاہر ہے اور اسکولوں کا ظاہر ہے کہ یہ ایک مقصد ہوتا ہے کہ معیاری تعلیم دی جائے، اور وہ ان کا کلیم بھی ہوتا ہے کہ ہم کوالٹی ایجوکیشن دے رہے ہیں۔ اس لیے یہ ایک اہم موضوع تھا، اسکولوں کی دلچسپی کا موضوع تھا، اور اس کے اوپر ڈاکٹر فضل الہی صاحب نے بہت ہی اچھے پیرائے میں گفتگو کی، اور اس کے جو ضروری نکات تھے وہ بڑی تفصیل کے ساتھ لوگوں کو سمجھائے، اور کچھ ٹولز بھی ان کو دیے تاکہ لوگ جو ہیں وہ عملی طور پر اس کے اوپر عمل درآمد کر سکیں اور اپنے اسکولوں کے اندر کوالٹی لا سکیں۔ اسکولوں نے بڑے پیمانے پر اس میں شرکت کی، اس کے لیے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں گلریز انصاری صاحب جو کہ ZSM ہیں، اور ان کی پوری ٹیم، راجہ حسیب صاحب، سہراب صاحب بالخصوص جو اس ایریے سے تعلق رکھتے ہیں، اور دیگر ساتھی یونس زاہد صاحب، احسن جاوید صاحب، ان سب لوگوں کو اور دفتر کے تمام اسٹاف کو مبارکباد دیتا ہوں کہ جنہوں نے یہ خوبصورت پروگرام سجایا۔